अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अहम डेवलपमेंट हैं आपके साथ शेयर करनी है। बहुत ज़्यादा हैपनिंग हो रही है और एक जो सबसे पहली 3-4 चीज़ें आपसे डिस्कस करूंगा, लेकिन सबसे पहले ये जो शोबाजियाँ हैं शहबाज शरीफ की, नए हमारे वज़ीर आज़म की, रात को जब मैं इनसे मिला तो बड़े मासूम से लग रहे थे, लेकिन शोबाजी इनकी पकड़ी गई है। कितने ये चालाक हैं, मैं आपको पूरी इनकी कित्था सुनाऊंगा, पूरी कहानी सुनाऊंगा, आपको अंदाज़ा होगा कि बेसिकली ये चक्कर देते किस तरह से हैं। यानी वो जो कहा जाता है ना कि आप शोबाज शरीफ हैं, तो मैं आपको ये जो आज इन्होंने किया मैं आपको सुनाता हूँ, आप ख़ुद इससे अंदाज़ा लगा लीजिएगा कि ये सब क्या करते हैं। इसी में वीलॉग में मैं मेजर हारिस का भी जिक्र करूँगा। वहाँ पर बताया जाता है कि 4 आला अफसरान जो हैं मुख्तलिफ़ कोरों से पहुँचे हैं उनके साथ, मेजर हारिस के साथ इज़हार यकजहती के लिए, उनकी तीमारदारी के लिए। वहाँ पर मिलिट्री हॉस्पिटल में उनको निशाना बनाया था तशद्दुद का नून लीग के रहनुमाओं के गार्ड्स ने, और मेजर हारिस के वालिद के मुताबिक मेजर हारिस ने ख़ुद देखा कि वो जो ख्वाजा सलमान रफ़ीक और हाफ़िज़ नुमान ख़ुद वहाँ पर मौजूद थे। और फ़ौज के अंदर इसका क्या मैसेज जा रहा है, बड़ी एक अजीब व गरीब किस्म की वो कहानी है, वो मैं आपको सुनाता हूँ कि वो क्या है। और पहले ये बातें मैं आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ। जो इनकी जो चालाकी की जो बात है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि इन्होंने कल ये खुद रिपोर्टर्स को खबरें लीक की। एक समरी बनाई गई ओगरा की तरफ से बनवाई गई समरी, जिसमें ये कहा गया कि पेट्रोल की कीमत में 81 रुपये लीटर का इजाफा होगा और डीज़ल की कीमत में 119 रुपये पर लीटर कीमत में इजाफा होगा। और वो समरी बनवाई, उसके बाद उसको रिपोर्टर्स को लीक करवाया। पूरे पाकिस्तान के मीडिया में ये खबरें चलवाईं कि पेट्रोल 81 रुपये लीटर महंगा हो रहा है और डीज़ल 119 रुपये लीटर महंगा हो रहा है। इतना एक पैनिक क्रिएट करवाया, परेशानी। और फिर ये ख़बर के जनाब शहबाज शरीफ साहब ने वो जो सारी की सारी जो समरी थी उसको मुस्तरद कर दिया और ये कहा है कि मैं गरीब आवाम के जो बोझ है इस वक्त महंगाई का, उसमें इजाफा नहीं करना चाहता। ये ऐसी शोबाजी की है इन्होंने अपने आप को एक लीडर बनाने की। मुझे वो मरियम नवाज साहबा की बात याद आ रही है जो वो कह रही थी कि गीदड़ की खाल पहन कर कोई शेर नहीं बन सकता। ये बिल्कुल वैसी कहानी है। इमरान खान अनाउंस कर चुके, साबिक वज़ीर आज़म, कि जो हमने एक्स्ट्रा पैसे जो टैक्स कलेक्शन में आए हैं हमारे पास, हमारे टारगेट से ज़्यादा, वो हम सब्सिडी में देंगे। को 270 अरब रुपए था और 70-80 अरब रुपए ये महीने का बनता है। तो उन्होंने कहा था कि बजट तक कोई कीमत जो पेट्रोल की उसमें इजाफा नहीं होगा। तो ये इन्होंने आके एक चालाकी करके अपने आप को ये साबित करने की कोशिश की है, लोगों को ये तासुर देने की कोशिश की है कि जनाब हम तो आवाम के लिए, शहबाज शरीफ साहब बहुत बड़े लीडर हैं और वो किसी भी तरह जो है ना इस वक्त महंगाई का बोझ आवाम पर नहीं डालेंगे। तो ये इस तरह की हरकतें, जालसाजियाँ जो हैं इन्होंने करना शुरू की हैं और वो उसमें पहली जालसाजी में पकड़े गए, इसलिए कि ये तो खुद जो इनकी अपने जो टीम के लोग हैं वो ओगरा की समरियाँ वो रिपोर्टर्स को बांट रहे थे कि जनाब आप जाएं, इस पे खबरें चलाएं, देखें ये होने वाला है और ये होने लगा। तो वेरी वेरी इंटरेस्टिंग ये सारी आज हमें नज़र आई है कि ये किस तरीके से ये जालसाजी कर रहे हैं। दूसरा बड़ा एक सीरियस इशू है लाहौर में जो हुआ, वहाँ पर मेजर हारिस पर तशद्दुद किया। सलमान रफ़ीक और हाफ़िज़ नुमान ने गिरफ़्तारी भी दी, लेकिन रात उन्होंने हवालात में नहीं गुजारी। बड़े ऐशो आराम से, मुझे मेरे रिपोर्टर्स ने बताया वहाँ से कि बड़े ऐशो आराम से उन्होंने वहाँ पर गुजारा है। वैसे कागज़ों में वो हवालात में थे, कागज़ों में वो गिरफ़्तारी उनकी हुई थी, लेकिन वो अमली तौर पर वो किसी हवालात में नहीं थे, बड़े आराम से वो रह रहे थे। और दूसरी जानिब फ़ौज के अंदर जो सेंटिमेंट गया है वो बड़ा खौफनाक सेंटिमेंट गया है और एक बड़ी नफ़रत की लहर उभरी है। इसलिए कि जो आला फ़ौजी अफसरान हैं, मसलन कोर कमांडर लाहौर हैं, उन्हीं के रैंक के 3-4 ऑफिसर्स और हैं जो मुख्तलिफ़ यूनिट से वहाँ पर वो पहुँचे हैं। उन्होंने मेजर हारिस की आदत की है और एक फ़ौज के अंदर एक सेंटिमेंट है इस वक्त कि जिन लोगों ने मेजर हारिस पर तशद्दुद किया है किसी सूरत भी उनकी माफ़ी नहीं हो सकती, उनकी माफ़ी नहीं होनी चाहिए। और अगर ये उनको छोड़ दिया गया और कुछ अपीज़ करने की कोशिश की गई हुक्मरान नून लीग को, तो ये बहुत ही एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन होगी, क्योंकि जो मेजर हारिस के वालिद हैं
انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ میجر حارث نے خود دیکھا گارڈز جو تھے سلمان رفیق کے اور حافظ نعمان کے، جو ان کو جنہوں نے جس وقت وہ مار رہے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے خود دیکھا کہ سلمان رفیق اور حافظ نعمان دوسری گاڑی میں جو موقع پر موجود تھی اس میں وہ بیٹھے ہوئے تھے، اور یہ گارڈز نے جو کچھ بھی کیا ان کے ایما پر کیا، اور وہ بالکل بھی اس بات سے پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ سزا چاہیے، ہمیں معافی نہیں چاہیے، ہمیں کوئی ریوارڈ نہیں چاہیے جن لوگوں نے یہ ظلم کیا، جن لوگوں نے یہ جاننے کے باوجود کہ میجر حارث فوج کے ایک سرونگ میجر ہیں، انہوں نے ان کو مارا پیٹا، تو ان کی انٹینشن. لیکن پھر ایک سوال یہ ہے کہ جب آپ ایسے لوگوں کو لے آئیں گے، ایسے لوگوں کو اقتدار میں بٹھائیں گے جن کے اوپر چارجز ہیں، جن کو آپ خود آپ کا بیانیہ کہ آپ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، کہلوا رہے ہیں، تو اور وہ جو ساری JIT اور سب کچھ آپ اس کو بھاڑ میں پھینک دیں گے، تو پھر ایسے واقعات کو روکنا مشکل ہی نہیں ناممکن ہو جاتا ہے. اور آخر میں آپ کو ایک وہ جو بات بتاتا ہوں، اس وقت بہت سارے وہ لوگ کہتے ہیں جی کہ ہم اس میں بالکل بھی نیوٹرل ہیں یا ہم پولیٹیکل ہیں اور ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے. لیکن میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اس وقت جو قومی اسمبلی میں اسپیکر ہیں قائم مقام، وہ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری ہیں، اور انہوں نے کیونکہ جو تحریک انصاف کے استعفوں کے نوٹیفیکیشن تھے وہ بھی جو اسمبلی سیکریٹریٹ کے لوگ ہیں، جو اسمبلی کے سیکرٹری ہیں، انہوں نے روک لیا، حالانکہ باس ان کے جو اسپیکر ہیں قائم مقام اسپیکر، لیکن انہوں نے کہا جی نہیں، میں یہ استعفے نہیں مان سکتا. تو جس پر انہوں نے قاسم سوری صاحب نے جو تاریخ ہے وہ اس کو آگے کر دیا، اس کو 22 تاریخ کر دیا. لیکن اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اسپیکر صاحب نے کل قومی اسمبلی کا اجلاس بلا لیا ڈپٹی اسپیکر کے خلاف. اس میں وہ اسپیکر کا چناؤ ہوگا، انتخاب ہوگا، اور ڈپٹی اسپیکر کے خلاف نو کانفیڈنس قاسم سوری کو نکالنے کے لیے، اور راجہ پرویز اشرف، کیونکہ ان کے ظاہر اپوزیشن تو ہے ہی نہیں اس وقت، کسی نے ان کے خلاف نامینیشن پیپر داخل ہی نہیں کرائے، تو وہ اسپیکر منتخب ہو جائیں گے. اور قاسم سوری کو صرف اور صرف اس لیے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ استعفے قبول نہ کیے جائیں، اور جو تحریک انصاف استعفوں دے کے اسمبلی سے جو باہر نکلنا چاہتی ہے تاکہ یہ جو سسٹم ہے، یہ جو پارلیمان ہے، اس کی لیجیٹمیسی ان کویسچن ہو اور ملک عام انتخابات کی طرف جائے، وہ ان کو استعفوں کو روکنا چاہتے ہیں کہ جی ابھی یہ قواعد نہیں پورے ہوئے، ضوابط نہیں پورے ہوئے، اور پھر تاکہ یہ جو الیکشن والا بحران ہے یہ پیدا نہ ہو. لیکن بڑا سوال ہے کہ کون ہے، کون سی وہ نامعلوم قوت ہے، کون سے وہ نامعلوم لوگ ہیں جو اسمبلی میں اسپیکر صاحب قائم مقام اسپیکر باس موجود ہے لیکن آرڈر کہیں اور سے آ رہے ہیں. آرڈر آ رہے ہیں کہ جی آپ نے ڈپٹی ان کا استعفے جو ہے نا اس کا نوٹیفیکیشن نہیں کرنا. آرڈر یہ آ رہے ہیں کہ جناب آپ نے فلاں چیز کا کام آپ نے کل کرنا ہے، فلاں چیز کا الیکشن آپ نے کل کرانا ہے. تو یہ جو بات کہی جا رہی ہے نا کہ ہم کسی میں شامل نہیں ہیں، کسی گیم میں، ہم پولیٹیکل ہیں، ہم نیوٹرل ہیں، لوگ آپ کی بات پر اگر یقین کرنا بھی چاہتے ہیں تو یہ جو اس قسم کے واقعات ہیں، یہ جو اس قسم کی چیزیں ہو رہی ہیں، اس سے لوگ پھر یہ ایک سینٹیمنٹ جو ہے وہ یہی ہے کہ یہ پولیٹیکل نہیں ہے، اور یہ سائملٹینیسلی 4-5 جو پروجیکٹس ہیں ان پر عمل کیا جا رہا ہے. ایک طرف بات کرتے ہیں کہ جی آئیں ہم بات کر لیتے ہیں، الیکشن کی بات کر لیتے ہیں، دوسری طرف ان کے اقتدار کو مضبوط کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جتنا مرضی کر لیں، آج کا دن بھی گزر گیا اور 5 دن ہو گئے ابھی تک شہباز شریف صاحب کابینہ نہیں بنا سکے اپنی، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ابھی تک کابینہ نہیں بن سکی. اور اب ساری نظریں کل کراچی کے جلسے میں. ناظرین انشاءاللہ آپ سے جلد میں رات کو لیٹ نائٹ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.